प्रोफेसर ज़िया। इस वक्त बैन अल-अक़वामी तल्लुकात के लिहाज से जो दिलचस्पी के मौज़ूआत हैं उनमें से एक अहम मौजू जो है वो हिंदुस्तान का जो है वो अपने ताकत के जिस तसव्वुर के तहत वो नशोनुमा पाता हुआ नज़र आता था, वहाँ पर वो ताकत के उस नशोनुमा के तसव्वुर के तहत आगे बढ़ने की बजाय वो एक खामोश महरूम मुल्क के तौर पर जो है वो हमारे सामने नशोनुमा पाता हुआ नज़र आता है। मैं इससे ज़्यादा जो हालात वाक़यात के रोशनी में अगर परखा जाए तो पैथेटिक सिचुएशन इंडिया को कभी नहीं सामना करना पड़ा होगा जितनी कि वो पैथेटिक सिचुएशन इस वक्त देख रहा होगा कि अपने खित्ते के अंदर जहाँ पर वो अपने आप को जो है वो एक दुनिया की ताकत तस्वर करता था, अपने रीजन के अंदर भी उसका एक रीजनल पावर का जो स्टेटस है वो ना सिर्फ जो है वो शैटर्ड हो चुका है, क्योंकि बिलखुसूस पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उसकी जो जारहाना तस्वुरात थे वो एक अमली जंग के नतीजे के अंदर शिकस्त का जो आइनादार बन चुके हैं। उससे उसका जो क्लेम था दुनिया के अंदर कि वो दुनिया की एक बहुत बड़ी फौजी ताकत है और दुनिया के अंदर कोई दूसरा मुल्क उसकी एग्रेंडाइजमेंट का सामना नहीं कर सकता, तो वो एक जो फियर उसने क्रिएट किया हुआ था, मेरे ख्याल में जब फियर ख़त्म हो जाता है तो आपकी जो ताकत का एक बहुत बड़ा जो पहलू होता है आप उससे महरूम कर लेते हो। तो यही वजह है कि इस वक्त हिंदुस्तान जो है वो अपने जो एक एलिमेंट ऑफ पावर के तौर पर उसके पास फियर की जो ताकत थी दूसरों के लिए वो हमें शैटर्ड होती हुई नज़र आती है, जिससे उसे एक पैथेटिक पोजीशन नजर। फिर यहाँ पर उसकी एक और जो वजह नज़र आती है कि वो इस रीजन के अंदर जो एक अलायंस सबॉर्डिनेट कंट्रीज़ के तहत तश्कील देने का जो है वो तस्वर रखता था, जिसमें बांग्लादेश उसका एक नेचुरल अलायंस बन चुका था, श्रीलंका, नेपाल, भूटान ये उसके एक अनअवॉइडेबल फ्रेंड के तौर पर तस्वर किए जाते थे कि उनके जो ताकत का जो उनका तवाज़न हिंदुस्तान के साथ था वो किसी जारहियत का मुतहम्मल नहीं हो सकता था, तो इसलिए वो विक्टिम तस्वर किए जाते थे बरह रास्त। तो लेकिन अब अगर हम हालात वाक़यात के अंदर जाकर देखें तो जिस तरह बांग्लादेश हिंदुस्तान के साथ एक हॉस्टाइल टर्म पर है, फिर इसी तरह जो दीगर क्या ममालिक हैं, चाहे वो श्रीलंका हो चाहे नेपाल, वो अपने तल्लुकात के लिहाज से जो है वो हिंदुस्तान की जो हाकमियत का जो फियर था उसके अंदर उससे निकल कर जो है वो खित्ते के दीगर ममालिक के साथ और चाइना के साथ अपने तल्लुकात की वुसअत का कोई मानी और मफहूम हासिल करते हुए नजर आते हैं। तो दीज आर द रीज़न बाई विच वी कैन से इंडिया इज फेसिंग वेरी पैथेटिक सिचुएशन एट प्रेजेंट। लेकिन यहाँ पर जाकर हमें जो सवाल है वो फिर इसी तरह अमेरिका के साथ उसके तल्लुकात की जो एक अम्ब्रेला था वुसअत का वो भी उससे अपने आप को महरूम तस्वर करता है और उसकी अपनी इंटरनल जो पॉलिटिक्स है वहाँ पर जो नेशनलिज्म का जो कॉन्सेप्ट इख्तियार किया था वो भी वक्त गुजरने के साथ साथ जो है वो एंटी इंडिया के मानी और मफहूम के अंदर लिया जाने लगा है, क्योंकि उसके नतीजे के अंदर जो माइनॉरिटी के ग्रुप थे उनके खिलाफ जो पॉलिसीज इख्तियार की गई, जो रद्द अमल उसके सामने नजर आता है माइनॉरिटीज़ का, उसके नतीजे के अंदर वो नेशनल इंटेग्रेशन का तस्वर डिसइंटेग्रेशन के अंदर और जो एक पॉलिटिकल जो विल थी मोदी की सोच और फिक्र के साथ वो एक एंटी पॉलिटिकल सोच के साथ जो है वो कमज़ोर होती हुई नजर आती है। तो ऐसा कहते हैं कि मोदी की जो इंटरनल नेशनलिज्म का कॉन्सेप्ट था वो भी जो है वो पॉलिटिकल एजेंडे के तौर पर भी कमज़ोर होता हुआ नजर आता है और वहाँ पर जो मुख्तलिफ माइनॉरिटीज़ हैं वो अपनी हॉस्टिलिटी की वजह से उसके जो है वो खिलाफ जो है वो एक सोच और फिक्र का जो जाविया रखते हैं। इससे कहते हैं वहाँ पर जाकर जब कोई कौम बैरूनी तौर पर भी वीक होती हुई नजर आए और अंदरूनी तौर पर भी कमज़ोर होती नजर आए, और फिर इसकी एक और बुनियादी वजह जो हिंदुस्तान की हॉस्पिटैलिटी की नज़र आती है कि वो दुनिया के अंदर बहुत से ऐसे ममालिक जिसके साथ इस्लामी ममालिक के बेखसूस जो ममालिक थे उनके साथ अपनी तजारती सरगर्मियों के वुसअत का वो मानी और मफहूम इख्तियार करता चला जा रहा था कि जहाँ पर ये सवाल उठाने लगे थे कि उन इस्लामी मुल्कों के नज़दीक जो है वो प्रेफरेबल जो है वो इंडिया है और दे प्रेफर पाकिस्तान टू अगेंस्ट इंडिया। तो मैं यहाँ पर वो उनकी जो प्रेफरेंस थी वो टुवर्ड्स इंडिया के लिए ज़्यादा वेटेज रखती थी बनिस्बत, लेकिन अब यहाँ पर भी हमें एक रिवर्स कैफियत नज़र आती है। तो इसे कहते हैं कि जो आपके तल्लुकात की जो वुसअत का जाविया वो महदूद हो जाए, बैन अल-अक़वामी तौर पर आपका जो बयानिया है वो कमज़ोर शैटर्ड होना चला जाए और अंदरूनी तौर पर आपकी जो सियासत का जो मकसद जो महवर है वो पॉलिसी जो है वो कमज़ोर होनी शुरू हो जाए, तो फिर ये अंदरूनी तौर पर बैरूनी तौर पर जो हालात वाक़यात है वो पैथेटिक ही किसी मुल्क का तस्वर पैदा करते हैं, उनको किसी ताकतवर मानी और तस्वर के तहत तो नहीं तश्कील दे सकते। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जो कैफियत से हिंदुस्तान गुजर रहा है
یہ کیفیت جو ہے وہ ایک مستقل ہندوستان کی پہچان بن جائے گی، یا یہ ایک ایسا عمل ہے جس کے اندر ایک رد عمل کا کوئی تصور بھی جو ہے وہ ہمیں تشکیل پاتا ہوا نظر آ سکتا ہے؟ اس وقت کے جو حالات و واقعات ہیں، ان حالات و واقعات کے اندر جا کر جو ایک کمزور ہندوستان کا جو معنی و مفہوم ہے، یا ایک پیتھیٹک ہندوستان کا جو معنی و مفہوم ہے، یہ بہت سارے دیگر ملکوں کے لیے بھی جو ہے وہ ایک ایسا ویکیوم بنتا ہوا نظر آتا ہے جس کو وہ فل کرنے کے خواہش مند ہوں گے، اور اس طرح جو ہے وہ ہندوستان جو ہے وہ اپنے حالات و واقعات کے نتیجے کے اندر وہ ویکیوم پیدا کر چکا ہے کہ جہاں پر جو بڑی طاقتیں ہیں وہ اس کے اوپر جو ہے وہ حملہ کر کے اس کی سوچ اور فکر کو جو ہے وہ اپنی سوچ اور فکر کے تحت جو ہے وہ منسلک کرنے کے، اس طرح جو ہندوستان کا اپنی سوچ اور فکر جو ہے اس کے تحت نظم و نسق چلانا یا اپنی پالیسیوں کو اختیار کرنا وہ بے معنی ہو جائے گا، اور بڑی کسی طاقتوں کے امبریلے کے نتیجے کے اندر آ کر اس کی سوچ اور فکر کے تحت اپنی پالیسی، یہی وہ ایک تصور ہے جو اس خطے کے اور بین الاقوامی حالات و واقعات کے اندر ہندوستان کے جو کردار کو جو ہے وہ ایک انتہائی جو ہے وہ ایک فیئر کے طور پر دیکھا جا رہا ہے، کیونکہ مستقبل کے اندر جا کر ہندوستان کی ضرورت جو ہے ہر اس ملک کو ضرورت ہوگی جو اس خطے کے اندر اپنی حاکمیت کو قائم کرنا چاہتا ہے، اور بالخصوص جو اس خطے کے اندر جو ہے وہ بڑھتے ہوئے جو چائنا کے تعلقات ہیں اور جو رشیا کے جو طاقت کے اندر جو انٹریکشن ہے چائنا کے ساتھ، اس کو روکنا چاہتا ہے، اور اس خطے کے اندر اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے جو ہے وہ ایک انسرٹینٹی پیدا کرنا چاہتا ہے، تو اس کے لیے جو ہے اسے ضرورت ہوگی ہندوستان کی، کیونکہ ہندوستان کے اندر موجودگی کے اندر جا کر آپ ایک ایسا ایٹماسفیئر کریٹ کر سکتے ہو کہ جو ہاسٹیلٹی کا بیہیویئر جو ہے ود دا نیبرنگ کنٹری جو ہے وہ پیدا کر سکتا ہے، اور اس طرح ہندوستان سب سے زیادہ جو ہے وہ فرٹائل ہے ٹو کریٹ دا ہاسٹائل ایٹماسفیئر ان دا ریجن، کیونکہ وہ اب یہ عمل جو ہے وہ بنگلہ دیش کے ساتھ بھی کر سکتا ہے، وہ پاکستان کے ساتھ بھی کر سکتا ہے، وہ نیپال، اور تو جب ایک ہاسٹائل ریجن کوئی پیدا ہو جاتا ہے تو پھر وہاں پر جو ڈیولپمنٹ کا اور جو پروگریس کا اور جو پیسفل کوآپریشن کا جو تصور ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، اور میرے خیال میں یہی ایک ایسی فضا ہے کہ جو امریکہ کے لیے جو ہے وہ اپنی رائیولری کے لحاظ سے چاہیے ہوگی کہ یہاں پر ایک، اور یہی عمل جو ہے وہ چونکہ افغانستان کے ہندوستان کے ساتھ تعلقات کی نشو ہے، تو اس طرح وہ ایک ٹول بھی ڈیولپ ہو چکا ہے کہ جو افغانستان کے وجہ سے جو ہے وہ اپنے اس خطے کے اندر جو جس طرح اگر 1979 کے اندر امریکہ جو ہے وہ اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے روس کو گرم پانیوں تک روکنے کے لیے افغانستان پر حملہ کرنے کا جو ہے وہ ریزن بنا سکتا ہے، تو اب اس کے لیے یہ عمل جو ہے وہ اور بھی زیادہ سافٹ ہوتا ہوا نظر آئے گا، کیونکہ وہ براہ راست یہ عمل کرنے کے بجائے جو ہے وہ کسی دوسرے ملک کو ٹول کے طور پر استعمال کر کے اپنے مفادات کے لیے جو ہے وہ فضا جو ہے وہ افغانستان کے ذریعے حاصل کر سکتا ہے، اور بالخصوص کہ جب افغانستان کے اندر جو اپنے حالات و واقعات ہیں وہ انسرٹینٹی اور ایکسٹریمزم کے تابع، لہٰذا وہاں پر اور پھر اینٹی پاکستان کے تصورات کے ساتھ موجود ہے، اینٹی چائنا اور اینٹی تاجکستان، اینٹی ازبکستان، غرضے کے خطے کے ایران کے ساتھ بھی اس کی ہاسٹیلٹی کا تصور قائم ہے، تو ایک ایسا ملک جہاں بھی حکومت جو وہ اپنے نیبرنگ کنٹری کے ساتھ ایک ہاسٹائل ایٹیٹیوڈ کا تصور مستحکم بناتی ہوئے نظر آتے ہیں، تو وہ ایک ایسا ملک بن جاتا ہے کہ جہاں پر آپ اپنے مفادات کے لیے انہیں جو ہے وہ ایک ایسا ٹول بنا سکتے ہیں کہ جو اس ہاسٹیلٹی کو ایکسپینڈ کر کے خطے کے اندر جو ہے وہ امن و امان کا ایک ایسا تصور کے لیے جو ہے وہ خطرہ پیدا کر سکتا ہے کہ جہاں پر ایک صرف اور صرف جو ہے وہ ٹیررزم ہو، وار اورینٹیڈ کلچر ہو، اور پولیٹیکل انسرٹینٹی ہو، انسٹیبلٹی ہو، تو وہ پاکستان جس طرح مسلسل ٹیررزم کا شکار ہے، اور ایران کے اندر بھی جو افغانستان سے متعلق تصورات ہیں، پھر اب تاجکستان ازبکستان کے اندر بھی ایک محاذرہ کی کیفیت ہے، میں وہ جو ایکسپینشن ٹیررزم کی افغانستان کرتا ہوا نظر آتا ہے وہ ایک سوچ بن جائے گا ان ملکوں کے لیے جو اس خطے کے اندر جو ہے اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے انسرٹینٹی چاہتے ہیں، یا انسٹیبلٹی چاہتے ہیں، یا وار ہسٹیریا پیدا کرنا چاہتے ہیں، تو میں نے یہاں پر جا کر جو ایک ہندوستان ہو گیا اور اپنے تمام جو اس کے سورسز ہیں اس کی بنیاد کے اوپر اب وہ ایک ایسے معنی و مفہوم کے لیے جو ہے وہ تشکیل پاتا ہوا نظر آئے گا کہ جہاں پر وہ ایک ٹول کے طور پر جو ہے وہ کسی دوسرے کے مفادات کے لیے جو ہے سرگرم عمل ہو کر اپنی جو پیتھیٹک سچویشن ہے اس سے باہر نکلنے کی کوشش کرے، کیونکہ جب آپ کو اپنی طاقت سے محروم ہونا پڑتا ہے تو دین یو ہیو ٹو نیڈ دا لاٹھیوں کی ضرورت ہوتی ہے اور سہاروں کی ضرورت ہوتی ہے، تو میرے ہمیں اس وقت سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ جب ہندوستان کسی دوسرے ملک کی لاٹھی بنتا ہوا نظر آئے گا یا سہارا بنے گا تو یہ پورے کا پورا خطہ جو ہے وہ ہمیں ایک مشکل کیفیت سے گزرتا